अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ज़कात के मसारिफ़ का बयान। इरशाद बारी ताला है, सदक़े सिर्फ़ फ़कीरों के लिए हैं और मिस्कीनों के लिए और उनके वसूल करने वालों के लिए और उनके लिए जिनके दिलों में उल्फत डालना मकसूद हो और गर्दन छुड़ाने में कर्ज़दारों के लिए और अल्लाह की राह में और राहिल और मुसाफिरों के लिए फ़र्ज़ है अल्लाह की तरफ से और अल्लाह ताला हिकमत वाला है। सूरह तौबा आयत नंबर 60। फ़ुकरा और मसाकीन, इन दोनों के एक दूसरे के बेहद करीब होने की वजह से बाज़ औक़ात फ़कीर को मिस्कीन और मिस्कीन को फ़कीर भी कह दिया जाता है। यही वजह है कि उनकी अलग अलग तारीफ़ में काफ़ी इख्तलाफ है। ताहम दोनों में ये बात तो कतई है कि जो हाजतमंदों और अपनी हाजत व ज़रूरियात को पूरा करने के लिए मतलूबा रकम व वसाइल से महरूम हों उन्हें फ़ुकरा व मसाकीन कहा जाता है। जमहूर और शाफ़ई का मसलक ये है कि मिस्कीन वो है जिसके पास माल हो लेकिन इतना न हो जो उसे किफ़ायत कर सके, और फ़कीर वो है जिसके पास असलन कुछ भी न हो, लिहाजा फ़कीर मिस्किन से ज़्यादा बुरी हालत में हो। एक हदीस में भी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिस्कीन की तारीफ़ मिलती है और वो ये है कि मिस्कीन वो है जिसके पास इतना माल न हो जो उसे बेनियाज कर दे, ना वो ऐसी मिस्किनत अपने ऊपर तारी रखे कि लोग गरीब और मुस्तहिक समझकर उस पर सदका करें। मालूम हुआ कि जमहूर का मौक़िफ़ हदीस के ज़्यादा करीब है। सही बुखारी की हदीस है, एक हदीस नंबर 1476 और 1479 किताबुल ज़कात में आपको यह हदीस मिल जाएगी। और मुस्लिम शरीफ में 1039 हदीस है। अबू दाऊद 1631, नसाई जल्द 5 सफ़ा 76, मुअत्ता जल्द 2 सफ़ा 923, अहमद जल्द 2 सफ़ा 260, हुमैदी 1059, बहकी जल्द 7 सफ़ा 11। मालूम हुआ कि जमहूर का मौक़िफ़ हदीस के ज़्यादा करीब है और फ़कीर वो है जो गनी न हो, जैसा कि लुगत की किताबों में ये बात सराहत के साथ मौजूद है। जो लोग ज़कात के मुस्तहिक हैं उनकी डिटेल मैं रख देता हूँ। सरसरी तौर पर मैंने सूरह तौबा आयत नंबर 60 मैंने वो बयान किया था, उसकी तशरीह रख देता हूँ। आमलीन से मुराद ऐसे, मिस्कीन तो बता दिया हूँ, मिस्कीन और फ़कीर। आमलीन का जो जिक्र आया है, आमलीन से मुराद ऐसे सरकारी अहलकार हैं जो ज़कात व सदक़ात की वसूली और तक़सीम और उसके हिसाब व किताब पर मामूर हैं। अब्दुल्ला बिन साद मालिकी रहमुल्लाह कहते हैं कि मुझे हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु ने सदका इकट्ठा करने के लिए आमिल मुकर्रर किया। जब मैंने इस काम से फारिग होकर ज़कात व सदक़ात को हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु के सुपुर्द कर दिया तो उन्होंने किसी को मुझे तनख्वाह देने के लिए कहा। मैंने कहा, मैंने तो सिर्फ अल्लाह ताला के लिए काम किया है। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु ने कहा, जो तुम्हें दिया जाता है उसे ले लो। बिलाशुबा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे आमिल मुकर्रर किया था और मैंने भी तुम्हारे कौल की तरह कहा था। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे इरशाद फरमाया कि जब तुम्हें बगैर मांगे कोई चीज़ दी जाए तो उसे खाओ और सदका करो। यह हदीस आपको मिलेगी बुखारी शरीफ हदीस नंबर 7163 किताबुल अहकाम, और मुस्लिम शरीफ में मिलेगी 1045, अबू दाऊद 1647, नसाई जिल्द 5 सफ़ा 102। मालूम हुआ कि आमिल का वसूली ज़कात के इवज़ अजर व मुआवजा दिया जा सकता है और आमिल को चाहिए कि उसे कबूल कर ले। मौलिफ़ा कुलूबहुम, इससे मुराद एक तो वो काफिर है जो कुछ इस्लाम की तरफ माइल हो और उसकी इमदाद करने पर उम्मीद हो कि वो इस्लाम की तरफ माइल हो जाएगा। दूसरे वो नौ मुस्लिम अफराद हैं जिनको इस्लाम पर मजबूती से कायम रखने के लिए इमदाद देने की ज़रूरत हो। तीसरे वो अफराद भी हैं जिनको इमदाद देने की सूरत में ये उम्मीद हो कि वो अपने इलाके के लोगों को मुसलमानों पर हमला आवर होने से रोकेंगे।
یہ اور اس طرح کی دیگر صورتیں تالیف قلب کی ہیں جن پر زکوٰۃ کی رقم خرچ کی جا سکتی ہے، چاہے مذکورہ افراد مالدار ہی کیوں نہ ہو۔ یہ چیز آپ کو ملے گی تفسیر ابن کثیر جلد 2 صفحہ 365، تفسیر احسن البیان صفحہ 529، تفسیر طبری جلد 1 صفحہ 313، فقہ الزکوٰۃ القرضاوی جلد 2 صفحہ 595 میں۔ ایک تشریح اور رہ گئی ہے، پھر رقاب گردنیں آزاد کرنے میں۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ زکوٰۃ کے مال سے غلام آزاد کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے۔ بخاری تعلیقات جلد 4 صفحہ 92، ابو عبید فی کتاب الاموال 1782، در المنصور للسیوطی جلد 3 صفحہ 451۔ کیا زکوٰۃ 8 مصارف میں صرف کرنا لازم ہے؟ ایسا لازم نہیں ہے، بلکہ ان مصارف میں سے کسی ایک مصرف میں بھی جس میں زیادہ ضرورت ہو صرف کی جا سکتی ہے۔ یعنی کوئی آدمی زیادہ ضرورت مند ہے اور آپ کی زکوٰۃ نکل رہی ہے 1,00,000 2 لاکھ روپے، تو آپ ایک کو بھی دے سکتے ہو تاکہ وہ بھی معلومال ہو جائے۔ اسی طرح غربت ختم ہو سکتی ہے اللہ نے چاہا تو۔ اب اللہ نے کسی کے مقدر میں مسکنت رکھ دی ہو تو پھر کیا کر سکتے ہیں، لیکن ہمیں نہیں معلوم ہے نا، ہمیں تو کوشش کرنا چاہیے اسی، حتیٰ کہ کسی ایک انسان کو دینا بھی جائز اور درست ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ، حضرت حذیفہ رضی اللہ عنہ، حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ، حضرت سعید بن جبیر، حضرت حسن رضی اللہ عنہ اور امام نخعی، امام عطا، امام ثوری، امام ابو عبید وغیرہ بھی یہی موقف رکھتے ہیں۔ المغنی ابن قدامہ جلد 4 صفحہ 128 میں آپ یہ موقف دیکھ سکتے ہیں۔ اس کی دلیل وہ حدیث ہے جس میں ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا زکوٰۃ ان کے اغنیاء سے وصول کی جائے گی اور ان کے فقراء میں تقسیم کر دی جائے گی۔ یہ حدیث بخاری شریف میں ہے 1395، مسلم حدیث نمبر 19، ابو داؤد 1548، ترمذی 621۔ اس حدیث میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے من جملہ فقراء کو ہی زکوٰۃ دینے کا حکم دیا ہے اور صرف ایک ہی مصرف و صنف ہیں۔ رشتہ داروں کو زکوٰۃ دینا افضل ہے۔ حضرت سلمان بن عامر رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مسکین پر صدقہ کرنا صرف صدقہ ہے، اور رشتہ داروں پر صدقہ کرنے میں 2 چیزیں شامل ہیں، یعنی صدقہ اور صلہ رحمی۔ یہ حدیث موجود ہے، آپ کو ملے گی صحیح ابن ماجہ 1494، مشکات 1939، ترمذی 658، کتاب الزکوٰۃ، اور ابن ماجہ 1844، نسائی 2582، احمد جلد 4 صفحہ 17، دارمی جلد 1 صفحہ 397۔ بیوی خاوند کو زکوٰۃ دے سکتی ہے۔ حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ حضرت ابن مسعود رضی اللہ عنہ کی بیوی زینب رضی اللہ عنہ نے جب اپنے زیور کی زکوٰۃ دینے کا ارادہ کیا تو حضرت ابن مسعود رضی اللہ عنہ نے خود کو اور اپنی اولاد کو زکوٰۃ کا زیادہ مستحق قرار دیا۔ اس پر زینب رضی اللہ عنہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے دریافت کیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ابن مسعود نے ٹھیک کہا ہے، تیرا شوہر اور اس کی اولاد تیرے صدقے کے زیادہ مستحق ہیں۔ یہ حدیث آپ کو ملے گی بخاری شریف حدیث نمبر 1462، کتاب الزکوٰۃ میں آپ دیکھ سکتے ہیں۔ اپنے والد اور اولاد کو زکوٰۃ دینا، والد خواہ کتنے ہی اوپر چلے جائیں، یعنی دادا، پردادا وغیرہ، اور اولاد خود کتنی ہی نیچے چلی جائے، یعنی بیٹا، پوتا اور پوتے کا بیٹا وغیرہ، فرض زکوٰۃ کے مستحق نہیں ہیں، کیونکہ ان سب کا نفقہ اس شخص پر واجب ہے اگر وہ اس کی طاقت رکھتا ہے۔ ابن منظر رحمہ اللہ کے نزدیک
انہوں نے اس پر اجماع نقل کیا ہے۔ اجماع دیکھنے کے لیے آپ اٹھائیے الاجماع ابن المنظر 118 صفحہ 51، المغنی جلد 4 صفحہ 98 دیکھ سکتے ہیں۔ صاحب بحر الزخار نے بھی اس پر اجماع نقل کیا ہے، دیکھیے کما فی نیل الاوتار جلد 3 صفحہ 141، اور پھر اس پہ بڑی بحث ہے، سبھی لوگوں نے اس پر اجماع نقل کیا ہے اور اختلاف نہیں ہے، باقی تشریح موجود ہے اس کی۔